विद्याओं के विकास के लिए कार्य कर रहा है। संस्कृत के साथ फारसी भाषा साहित्य के संवर्धन के कार्यक्रम भी संस्थान के उद्देश्यों में शामिल है। उसी श्रृंखला में संस्थान के स्थापना महोत्सव के संदर्भ में आज ईशावास्योपनिषद के फारसी अनुवाद हिकमत-ए-इलाही पुस्तक परिचर्चा का आयोजन किया गया है। तो कार्यक्रम का आरंभ हम जो है इसी उपनिषद के मंत्रों के उच्चारण से शुरू करते हैं। इसके लिए मैं मंगलाचरण के लिए चिरंजीवी मिलिंद मिश्र एवं उदयन मिश्र को आमंत्रित करता हूं। मिलिंद मिश्र एवं उदयन मिश्र। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम ईशावास्यमिदं सर्वं यत्किञ्च जगत्यां जगत् येन च तेन भुञ्जीथामग्रिधः कस्य सिद्धनम् कुर्वन्नेवेह कर्माणि जिजीविषे च तं समाः। एवं त्वयि नान्यथेतोऽस्ति न कर्मा लिप्यते नरे असूर्यानाम ते लोका अन्धेन तमसावृताः तांस्ते प्रेत्याभिगच्छन्ति ये के चात्मनो जनाः अनेजदेकं मनसो जवीयो नैनद्देवा आप्नुवन् पूर्ववर्षत् तद्धावतोऽन्यानच्येते तिष्ठत् तस्मिन्नपो मातरिश्वा दधाति। धन्यवाद। धन्यवाद। गनी साहब तनिक डिस्कनेक्ट हो गए हैं, आ रहे हैं। धन्यवाद जी मिलिंद मिश्र एवं उदयन मिश्र। उसके बाद कार्यक्रम के संयोजक मैं डॉक्टर राजेश सरकार जी, सहायक आचार्य हिंदू विश्वविद्यालय को आमंत्रित करता हूं कि वो आज के विशिष्ट अतिथि का परिचय कराएं। राजेश सरकार जी। जी धन्यवाद सर। वेदाहमेतं पुरुषं महान्तम् आदित्यवर्णं तमसः परस्तात् तमे विदित्वातिमृत्युमेते नान्या पन्था विद्यते अयनाय यौ ब्रह्माणं विदधाति पूर्वं यौ वै वेदांश्च प्रणोति तस्मै तं ह देवात्मबुद्धिप्रकाशम् मुमुक्षुवैर्वै शरणमहं प्रपद्ये विश्वेशं माधवं धुण्डिं दण्डपाणिं च भैरवम् वंदे काशीं गुहां गंगां भवानीं मणिकर्णिकां यद् विश्वविस्मयकरं चरितं महीयो वाचस्पतेरपि गिरां सुतरां दवीयः प्रातः सदा सुमनसाम् अभिवन्दनीयः वन्द्या समे सदा मदनमोहनमालवीयः वंदे गुरूणां चरणारविन्दे सन्दर्शितस्वात्मसुखावबोधे जनस्य ये जाङ्गलिकायमाने संसार हालाहल मोह शांत्यै बेनामे खुदाबंद जान आफरी हकीमे सुखंदर जबान आफरी। रत्नकीर्ति प्राच्य शोध संस्थान के इस आमुख आंतरजालिक आमुख पटल पर मैं विश्व विश्रुत संस्कृत एवं फारसी परंपरा की विदुषी संप्रति तेहरान विश्वविद्यालय के विदेशी भाषा
एवं साहित्य विभाग की आचार्य एवं भारत अध्ययन की आचार्य डॉक्टर फरजाने आजम लुत्फी का हार्दिक हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। इसके साथ ही इस इस सभा में एकत्रित हुए अनेक मेरे वरिष्ठ जन, कनिष्ठ जन, मित्रजन, शिष्यजन एवं गुरुजन भी मेरे उपस्थित हुए हैं। बड़ी एक संख्या छात्रों की है, उन सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन मैं करता हूं, क्योंकि श्रोता ही हमारी शक्ति और हमारे बल है। इस क्रम में मैं डॉक्टर फरजाने आजम लुत्फी महोदया का परिचय आप सबके समक्ष संक्षेप रूप में रखना चाहता हूं। वर्तमान में आप ईरान की राजधानी तेहरान स्थित तेहरान विश्वविद्यालय के विदेशी भाषा एवं साहित्य विभाग की आप आचार्य हैं। आपने सन 1997 ईस्वी में तेहरान विश्वविद्यालय से लैंग्वेज एंड लिटरेचर में स्नातक की उपाधि प्राप्त की। वहीं वर्ष 1999 में आपने दिल्ली स्थित जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से परास्नातक की उपाधि प्राप्त की। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से ही आपने ईरान के प्रसिद्ध कवि हाफिज और भारत के प्रसिद्ध उर्दू एवं फारसी कवि गालिब की शायरी पर एमफिल की उपाधि को प्राप्त किया है। सन 1908 में ही जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से आपने गालिब एवं हाफिज के तुलनात्मक अध्ययन पर पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। तेहरान विश्वविद्यालय ईरान के विश्व अध्ययन संकाय के भारत अध्ययन विभाग में 10 वर्षों से भारतीय संस्कृति, सभ्यता, धर्म, दर्शन, परंपरा, भारत ईरान संबंध, इस्लाम पूर्व एवं इस्लामोत्तर का अध्यापन अत्यंत निष्ठा से कर रही हैं। इसके अतिरिक्त ईरान में ही स्थित विदेश मंत्रालय विश्वविद्यालय फॉरेन मिनिस्ट्री यूनिवर्सिटी के भारत अध्ययन विभाग में भी 5 वर्षों से कार्यरत हैं। आपने जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से हिंदी के आचार्यों से हिंदी साहित्य एवं संस्कृति साहित्य एवं भाषा की शिक्षा प्राप्त की है एवं संस्कृत का स्वाध्याय कर रही हैं। आपने अनेक महत्वपूर्ण पुस्तकों की रचना की है, जिनमें नगमा-ए-खुदाबंदी, जो श्रीमद् भगवद गीता के फारसी अंग्रेजी में विवरणात्मक व्याख्या है, फरहंगे तलमीहात, यह जो है इसका विमोचन तेहरान स्थित भारतीय दूतावास के भारतीय राजदूत द्वारा किया गया। सूफी दर्शन पर आपने डिवाइन इन्वोकेशन एंड रिन्यूअल ऑफ प्रीमोर्डियल कॉन्वेंट पुस्तक लिखी है, जो लंदन स्थित एकेडमी ऑफ ईरानियन स्टडीज ब्रिटेन से प्रकाशित है। सादी फाउंडेशन ईरान से पहला कदम नाम की एक पुस्तक लिखी है, जो फारसी भाषा के प्रारंभिक अध्ययन के लिए अत्यंत उपयोगी है। इसी क्रम में आपकी पुस्तक हिकमत इलाही है, जो ईसावासी उपनिषद की मूल संस्कृत के साथ फारसी व्याख्या हिंदी उर्दू अनुवाद के साथ है। यह भी लंदन स्थित ईरानियन स्टडीज एकेडमी ऑफ ईरानियन स्टडीज से प्रकाशित है। महान शब्दकोश, जो उर्दू हिंदी शब्दकोश है, 2 भागों में है और बी ब्राउन बुक दिल्ली से प्रकाशित है। अनेक आपके शोध पत्रों का संकलन ईरानियन कॉमन हेरिटेज, इंडो ईरानियन कलेक्शन ऑफ आर्टिकल्स, इंडो ईरानियन कॉमन हेरिटेज शोध पत्रों का संकलन 6 भागों में ईरान से प्रकाशित है। आप अनेक वैश्विक संस्थाओं की मानद सदस्य हैं, जिनमें से कुछ उल्लेखनीय है। संप्रति आप उपनिषद एवं इस्लामी सूफी दर्शन एवं तुलनात्मक अध्ययन विभाग एकेडमी ऑफ ईरानियन स्टडीज लंदन ब्रिटेन की अकादमिक सदस्य हैं। 3 दर्जन से अधिक शोध पत्र फारसी, अंग्रेजी, उर्दू में प्रतिष्ठित राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हो चुके हैं, जिनमें आधे से अधिक शोध पत्र वेद, उपनिषद, रामायण, महाभारत, गीता, कृष्ण चरित्र, त्रिमूर्ति एवं भारतीय संस्कृति के विविध पक्षों पर है। इन्हीं विषयों पर आपके द्वारा 20 से अधिक व्याख्यान भारत, ईरान, टर्की, विभिन्न यूरोपीय देशों एवं संयुक्त राज्य अमेरिका में दिए गए हैं। आप निरंतर शैक्षणिक एवं सांस्कृतिक उद्देश्य से भारत की यात्रा करती रही हैं। आप भारतीय संस्कृति एवं सभ्यता की अनन्य उपासिका हैं। ईरानी समाज में आप भारत अध्ययन पर कार्य करने वाली एकमात्र विदुषी हैं एवं उदारवाद, धार्मिक, सांस्कृतिक एकता के लिए समर्पित हैं। मैं इस मंच के पटल पर आप आचार्य का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। धन्यवाद राजेश सरकार जी, धन्यवाद। अब मैं आज के मुख्य वक्ता आचार्य डॉक्टर फरजान आजम लुत्फी
साहिबा का निमंत्रण देता हूं कि वो इस सभा को संबोधित करें। डॉक्टर फरजान आजम। मेरी साहिबा। आवाज आ रही है डॉक्टर? मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिन्नूर। बिस्मिल्लाहिन्नूरन्नूर। बिस्मिल्लाहिन्नूरुन अला नूर। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी हुवल मुदब्बिरुल उमूर। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी खलक़न नूर मिनन नूर। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़न नूर मिनन नूर फअंज़लन नूर अला तौर फी किताबिन मस्तूर फी रिक़्क़िन मंशूर बिक़द्रि मक़दूर अला नबिय्यिन महबूर। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हुवा बिल इज़्ज़ि मज़कूर व बिल फ़ख्रि मशहूर व अला सर्राए व ज़र्राए मशकूर व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन। अब आज्ञा चाहती हूँ मंगलाचरण का, जो यहाँ के एज एक ईरानी स्कॉलर्स, एज ए इंडियन स्कॉलर्स और एज ए संस्कृत स्कॉलर्स के नाते मंगलाचरण को शुरू करना चाहती हूँ इजाज़त से। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। अब जो हिस्सा जो मैंने पढ़ लिया था उसको फारसी में, उसके बाद उसका उच्चारण जो है वो संस्कृत में भी कुछ जो कंपैरेटिव क्रिटिसिज्म में होता है उसको आप सब लोगों के लिए मैं वो बताना चाहती हूँ। बेनाम खुदा के रहमतश बसियार व मेहरबानियश हमेशगीस्त। बेनाम खुदा ये नूर, बेनाम खुदा ये नूर नूर, बेनाम खुदा ये नूर बर नूर, बेनाम खुदाई के तदबीरगर उमूर است، बेनाम खुदाई के नूर را از نور آفرید و سپاس خدایی را که نور را از نور آفرید و نور را در کوه نور فرو فرستاد، در کتابی برنوشته، در ورقه گشوده به اندازه‌ای در خور بر پیامبری آراسته. سپاس خدای را که به عزت یاد شود و به عظمت مشهور و بر شادی و بدحالی سپاس گزاری شود. درود خدا بر آقای ما محمد و خاندان پاکش. اب اس کو فارسی ہندی میں ٹرانسلیٹ کرنے کے بجائے اس کو سنسکرت میں کمپیریٹیو کرٹیزم کرنے کا اگر اجازت دے تو آپ کو بتا دوں، اس کے بعد جو ہے آگے بڑھا چلوں۔ نہ تتر سوریا بھاتی نہ چندر تارکم نہ میں ودھیتو بھاتی کتہ ایم اگنی ہی تمیو بانتم انوبھاتی سرو تسیا بھاسا سروم میدھم وبھاتی۔ डॉक्टर प्रताप मिश्रा, श्री आचार्य डॉक्टर प्रताप मिश्रा, श्री डॉक्टर शंभू तिवारी, डॉक्टर शेख अब्दुल गनी, डॉक्टर राजेश सरकार, प्रथम कृति प्राच्य शुद्ध संतान, सारे स्टूडेंट और शीशे और संस्कृत जानने वाले, फारसी जानने वाले, संस्कृत और फारसी चाहने वाले, ईरान की तरफ से आप सब लोगों को मेरी तरफ से सलाम और नमस्कार। सबसे पहले मैं शुक्रिया करना चाहती हूँ प्रथम कृति प्राच्य शुद्ध संतान से और डॉक्टर प्रताप मिश्रा और डॉक्टर राजेश सरकार और आप सब लोगों से जो मुझे स्वागत करके मुझे बुलाया, याद की। एक्चुअली डॉक्टर राजेश सरकार मैं शुरू कर सकती हूँ या आप मुझसे कुछ पूछेंगे या मैं आगे बढ़ सकती हूँ? आप मुझे बता दीजिए कि उसका तरीके और अंदाज जो है मुझे उसका ढंग पता चल जाए तो मैं आगे बढ़ जाऊंगी। आप शुरू कर सकती हैं, प्रारंभ पुस्तक परिचय शुरू कर दो। जी, एक्चुअली ये जो किताब हमारी जो छप गई हकमत इलाही,
ईशोवासी उपनिषद जो डिस्क्राइब फारसी, हिंदी और उर्दू एवं तो संस्कृत तो है, तो इसका जो तरीक़ेकार का जो सबसे पहले जो मुझे इस रिसर्च का जो करने का जो मुझे इच्छा जब हो गई थी, तो थोड़ी बहुत सेल्फ स्टडी से संस्कृत सीखने का शौक तो शुरू से ही था, और कुछ माहौल की वजह से तो संस्कृत की जो भाषा होती है या कुछ जो धार्मिक जो बुक होती है, जो माहौल के हिसाब से जब मैं सुनती रहती थी, मैं अपने आप से ये ठान इरादा किया कि इसको सीख सकूं। हालांकि मेरी मातृभाषा जो है फारसी के साथ साथ तुर्की भी है, क्योंकि मेरी मातृभाषा का ताल्लुक जो है अज़रबैजान से है। मैं ईरानी तुर्क हूँ, और फारसी के साथ साथ जो तुर्की भाषा और फिर अंग्रेज़ी, फिर हिंदी, फिर उर्दू, फिर मुझे अपने सर्चिंग के दौरान और जब कोई किताब पढ़ती थी या आर्टिकल या कोई शुद्ध और रिसर्च के दौरान मुझे ये लगा था, ख़ास करके जब फारसी बास्तान, जो ईरानी फारसी बास्तान होता है, जैसे अवेस्ता और अवेस्तिक की जो किताबें, जब कंपैरेटिव क्रिटिसिज्म का जो मुझ में ऐसा एक लगन पैदा किया, एक महसूस किया इस तरह की कि संस्कृत को सीखना चाहिए और संस्कृत को जानना चाहिए और संस्कृत को परवान भी देना चाहिए। इस वजह से है कि संस्कृत और अवेस्तिक की जो भाषाएं होती है वो एक फोनेटिक के हिसाब से, लिंग्विस्टिक के हिसाब से, कोई मफहूम के हिसाब से वो इतने एक दूसरे के साथ नज़दीक होते हैं कि आप अगर कोई भी ईरानी अगर संस्कृत को जान ले तो समझ लेते हैं कि ये हिंदुस्तान और ईरान की जो जैसे जवाहरलाल नेहरू ने बार बार इन्होंने ये कहा था कि शायद दुनिया और संस्कार को अगर आप घूमते चले, अगर देखते चले, तो शायद ईरान और हिंदुस्तान में इस तरह की कॉमन हेरिटेज शायद दूसरे देशों से इतना नहीं मिल जाता है जैसा हिंदुस्तान और ईरान में होता है। इसी के हिसाब से हमारा यहाँ पे जो एक बहुत बड़ा धार्मिक आचार्य होता है डॉक्टर अल्लामा तबाताबाई, तो इन्होंने तफसीर अल मीज़ान जो 10वीं जिल्द में होता है, तो इन्होंने ये लिखा है कि उपनिषद को पढ़ते वक्त जो इन्होंने क्या है वो लातिन और अंग्रेजी और फ्रांसीसी के हिसाब से जो इन्होंने जो मुताला किया था, तो कहते हैं कि जब मैं उपनिषद को मैंने पढ़ लिया तब मुझे ये लगा कि इसके अंदर जो है मोनिटेइज्म या तौहीद की सुगंध और खुशबू मुझ पे क्या है महसूस होती है। तो इस बात को मद्देनजर रखे तो मुझे और उपनिषद के ऊपर जो है काफी ज्यादा इंटरेस्ट और लगाव और लगन और ज्यादा बढ़ गया। तो इसी के हिसाब से मैंने क्या है अपना काम शुरू किया हिकमत इलाही के बारे में, और इसका हिकमत इलाही का नाम भी, इसके बारे में ढेर सारे तफसील होती है। सबसे इसका मैं आप सब लोगों को डिस्क्राइब करने की कोशिश करूंगी। हमारे फारसी में एक मिसाल होते हैं, एक कहावत है, कहा जाता है कि जिसका गुरु नेक हो, जिसका जो गुरु जो उस्ताद होता है, जो टीचर होता है, जो नेक हो और विज्ञानी हो, तो वो शिष्य जो है वो राजा महाराजा से भी आगे होंगे और राजा महाराजा भी उसके सामने जो है सर झुकेंगे। अब क्या है कि कुछ सेल्फ स्टडी के हिसाब से, कुछ डॉक्टर राजेश सरकार के थ्रू से, कुछ ऐसे संस्कृत जानने वाले के थ्रू से क्या है संस्कृत का अभी भी मैं अपने आप को बहुत छोटी सी शीशे और स्टूडेंट समझ लेती हूँ। मुझे इसमें कोई दावा नहीं है कि मैं संस्कृत बहुत बड़ी जानती हूँ, लेकिन क्या है कि जो संस्कृत को जो मन से जानती हूँ, तो शायद संस्कृत के उच्चारण की वजह से शायद आप जैसे जो आपकी जो उसी के हिसाब से आपको ज्ञान है, और ज्ञान आप उसके हिसाब से आप काफी बढ़ चुकी है इसी भाषा से, लेकिन फिर भी क्या है कि मैं संस्कृत को मन से जानती हूँ और मैं संस्कृत को मन से आगे बढ़वा देना चाहती हूँ। उपनिषद की जो मीनिंग जो होता है, तो सबसे पहले जो, क्योंकि ये मेरे मन को जब छू लिया था ये उपनिषद के उपनिषद, यानी उप नजदीक, नी फाइन मतलब नीचे, और शब्द या सद मराए निशस्तन मतलब आपके अंदर जो है झुकावपन पहला होना चाहिए, फिर गुरुजी के पास आराम से बैठना चाहिए,
मतलब बिना कोई अहंकार और बिना कोई घमंड जो है गुरुजी के पास बैठना चाहिए और उससे क्या है शिक्षा लेने की जरूरत होती है। तो उपनिषद के लिए तो सिर्फ इसी का जो लफ्ज होता है, जो इन्होंने क्या है अहंकारी को यानी मानियत को, जो अहंकार होता है, जो घमंड का जो सेंस होता है, जब उसको हटाने की कोशिश कर लेता है, तो मेरे हिसाब से अगर किसी को क्या है झुकाऊपन से उनको क्या है इंटरेस्ट होता है या उसके बारे में कुछ वो क्या है रिसर्च करना चाहते हैं, तो मेरे हिसाब से उपनिषद सबके लिए तो उसी हिसाब से क्या है वो बहुत ही फायदेमंद होता है। अब उपनिषद या ब्रह्म विद्या या वेदांत जो वेदों के अंत के आखिरी हिस्से में जो पाया जाता है, और ईशावास्य उपनिषद शुक्ल यजुर्वेद का 40वीं बाब होता है, और फिर उसके बाद जो है कठु उपनिषद कृष्ण यजुर्वेद का जो 40वां होता है। तो उसी के हिसाब से हमने ईशावास्य उपनिषद को वो क्या है इंतखाब किया, क्योंकि उसके अंदर जो है मोनोथेइज्म और खास करके इस्लामी फिलॉसफी के लिहाज से कंपैरेटिव क्रिटिसिज्म काफी क्या है कुछ हो सकता है। अब खास करके हिकमत इलाही जो क्या है कि अकादमी मुतालात ईरानी लंदन में ये जो इसका जो छप चुका है यूके में, लंदन अकादमी ऑफ इरानियन स्टडीज में, तो इसको हमने इसीलिए इंतखाब किया है कि अक्सर इनकी जो मंत्रा होता है मोनोथेइज्म के साथ जो है आप ईरानी फिलॉसफी के साथ उसको कंपेयर कर सकते हैं। अगरचे कहा गया है कि 108 मुक्तिक उपनिषद से होता है, और शंकराचार्य जो है वो 11 अहम मुक्तिक उपनिषद को भी क्या है डिस्क्राइब करने की कोशिश की थी, जैसे ईशा होता है, खेन, कथ, प्रश्न, मंदक, मंदोकिया, इतरया और तितरिया, छंदोगिया, बृहद आरण्यकः और शिविता शिवित्र, ये जो लेकिन क्या है कि अक्सर जो है दशो उपनिषद पाठ होता है मुक्तिक, और शिविता शिवित्र क्या है उसमें क्या है ये वो 11 में शामिल नहीं होता है। लेकिन क्या है कि ईशो को क्या है आप ईशावास्य उपनिषद को आप हिकमत इलाही की किताब में आप अच्छे तरीके से उसको क्या है फारसी में फारसी फिलॉसफी के साथ कंपेयर करने की कोशिश कर सकते हैं। अब इससे पहले अगर मैं आपको कुछ किताब का हिस्सा जो है कुछ मंत्रा आपको शेयर करूं और उसको क्या है फारसी के हिसाब से आपको कंपैरेटिव क्रिटिसिज्म की करने की कोशिश कर सकूं, उससे पहले मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि दारा शुकू औरंगजेब का भाई और शाहजहां का बेटा, इन्होंने क्या है कि अपने हिसाब से, और जब इन्होंने क्या है कि 50 से ज्यादा उपनिषद को फारसी में तर्जुमे करने की कोशिश की, उसके साथ जो जितने भी उस्ताद थे जैसे अब्दुल लतीफ सुल्तानपुरी, फिर मीरक शेख अहमद दहलवी, मुल्ला अब्दुल रशीद खुशनवीस, फिर मीर इमाद, फिर सरमद काशानी, फिर शेख नासिर जो ज्योतिष जानते थे, फिर मियांजियो, फिर मुल्ला शाह, फिर शेख अबुल माली, इन सब लोगों की जो इनके जो महा उस्ताद रहे थे, और इनमें से क्या है कि बहुत से ऐसे हिंदू और जो संस्कृत जानने वाले इनके उस्ताद भी शामिल थे। तो इनमें से अगर इनकी जो बैकग्राउंड और इसकी तस्करा को अगर आप अंदाजा लगाए, तो इनमें से क्या है कोई भी ईरान से मुहाजिरत करके इमिग्रेट करके वो हिंदुस्तान में जा चुकी थे। दारा शुकू हमारे मसनवी मानवी और मौलाना से बहुत मुतासिर है। तो अगर ऐसा मुतासिर नहीं थे, अगर फारसी और फारसियों से क्या है वो मुतासिर नहीं थे, तो शायद जो है शायद उनके जहन, मेरे हिसाब से तो शायद उनके जहन में कभी उपनिषद को तर्जुमे और खास करके फारसी में क्या है उसको क्या है अनुवाद करने की शायद उनके जहन में नहीं आ जाती। अब क्या है कि उनके आसार सफीनतुल औलिया, सीरह पैगंबर, सफीनतुल औलिया, सकीनतुल औलिया, रिसाले हगनमा, हसनातुल आरिफीन और दारा शुकूर, मजमुल बहरैन जैसे जो सूफीज़म, मिस्टिसिज्म और नास्तिसिज्म के मौज़ूआत और विषय के बारे में होता है, इससे अंदाजा लग जाता है कि वो कितने उपनिषद को क्या है कितने अच्छे तरीके से जानने की कोशिश की है, और कितने क्या है फारसी अंदाज और फारसियों का और खास करके फारसी और फिलॉसफी, इस्लामी फिलॉसफी से कितने वो मुतासिर थे। और वो हमेशा इन्हीं और हमेशा क्या है कि वो इन चीज़ों को क्या है वो खास करके मोनोथीइज्म और तौहीद को
جو ان کی عکس جو ہے اور ان کے مظہر کو جب اپنشد میں دیکھا تھا تو ان کو کیا ہے کمپیئر کرنے کی کوشش کی. کچھ ایسے فارسی اشعار کو میں دارا شکوہ سے آپ کو شیئر کرنا چاہتی ہوں. مجھے امید ہے کہ اس کو اردو میں یا ہندی میں انواد کرنے کی شکتی مجھ میں ہو کہ آپ کو کیا ہے آپ تک پہنچا دوں کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں جب کیا ہے اپنشد کو ترجمے کرتے وقت اور ترجمے سے پہلے ہی اور ترجمہ کے بعد جب اسلامی فلسفی سے جب کمپیئر کرنے کی کوشش کی جو اس طرح کے فارسی شعر جو ہے ان کے گیان سے کیا ہے وہ باہر آ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ من چه گویم یک رگم هوشیار نیست ذکر آن یاری که او را یار نیست. اب کہتے ہیں کہ میں کیا آپ کو کیا کچھ کہہ سکوں کہ میرا ایک نس جو ہے ابھی وہ کیا ہے وہ سدھ میں نہیں ہوتا ہے. مطلب میں اپنے سدھ میں نہیں ہوں. کیونکہ جب اس ایشور یا اس خدا یا اس کیا ہے اس اللہ کے بارے میں جب بات کرنا چاہتی ہوں کیونکہ اس کا بھی کوئی نہیں ہے اور جب اس کا کوئی نہیں ہے تو مجھ میں بھی ایسا کوئی سود یا ایسا کوئی ہمت ہی نہیں ہے کہ میں اس کو کیا ہے اچھے طریقے سے ڈسکرائب کر سکوں اس کے بارے میں کچھ بتا سکوں. آپ کہتے ہیں کہ ہم خدا خواہی و ہم دنیا یہ دون این جنون باشد جنون. آپ کہتے ہیں کہ جس کو ایشور کو چاہیے جس کو خدا کے راستے میں جانا چاہیے جس کو بھگوان کے راستے میں جانا چاہیے تو اس کو اس سنسار کو چھوڑنا پڑے گا. یہ نہیں ہے کہ وہ ایک کونے میں بیٹھ جائے. نہیں, مطلب کیا ہے کہ وہ اپنے سارے جو کھڑم ہوتا ہے تو ایشور اور خدا کے راستے میں ڈال دے. آپ کہتے ہیں کہ تھوڑا باید کہ جان و تن نماند وگر ہر دو بماند من نماند. آپ کہتے ہیں کہ اگر ایشور اور خدا کو اگر پہچاننا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو کیا ہے بھولنا چاہیے. یہ نہیں کہ اپنے آپ کو دھیان نہیں دینا چاہیے. دھیان دینا اور بھولنے میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے. مطلب اپنے اہنکار کو دور کرنا چاہیے, اپنے گھمنڈ کو دور رکھنا چاہیے. آپ کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنے تن اور جان کو بھول چکے تو کیا ہے کہ کیا باقی رہ جاتا ہے آپ, لیکن آپ بھی نہیں رہنا چاہیے. مطلب آپ کے اہنکاری نہیں ہونی چاہیے. آپ کہتے ہیں کہ ہر جا کے بود شیخی دیوانے او باشم ہر جا کے بود شمعی پروانے او باشم. میرے حساب سے یہ جو فارسی جو دارا شکوہ نے کیا ہے فارسی میں جو لکھا گیا ہے ایگزیکٹلی اپنشد کے لفظ کو کیا گیا ہے. کیونکہ دارا شکوہ کے زمانے کے اندر جو ہے جو شیخ ہوتے تھے تو وہ شیخ علامہ اقبال لاہوری کے شیخ میں نہیں تھے جو علامہ اقبال لاہوری بار بار شیخ و صوفی کو کیا ہے اس کے بارے میں کچھ بتا رہے تھے, یا کچھ ہمارے جو حافظ جو کھوی تھے یا مولانا جو ہے جو شیخوں کے اوپر جو ہے کچھ مذاق اڑاتے تھے. تو اس زمانے میں اس طرح کے شیخ نہیں تھے. اس زمانے میں وہ ایسا شیخ ہوتا تھا جو اسٹوڈنٹ کو کیا ہے اچھے راستے میں سول امن شانتی کے راستے میں ڈالنے کی کوشش کرتے تھے. اسی لیے کہتے ہیں کہ جہاں بھی گرو ہوتا ہے تو میں بھاگل جنون میں کیا ہے وہ بالکل عاشق رہ کر کے اس پہ عاشق ہو کر کے صرف اپنشد مطلب اسی کے پاس بیٹھ کر کے کیا ہے کچھ سیکھ پاؤں گی. اب کہتے کہ ہر جا کے بود شمعی پروانہ باشم. مطلب جہاں پہ مجھے موم بتی نظر آتا ہے میں موم بتی کے ارد گرد میں تتلی بن جاؤں گی. مطلب جیسے وہ اپنشد کہتے کہ اوپن نیشد مطلب آرام سے بیٹھ جاؤ, جھکاؤپن سے بیٹھ جاؤ اور گرو سے کچھ سیکھو. اسی طرح دارا شکوہ اس کو فارسی میں یہ کہتے کہ ہر جا کے بود شیخی دیوانے او باشم ہر جا کے بود شمعی پروانہ او باشم. مطلب جہاں بھی موم بتی ہے میں ان کے ارد گرد میں تتلی بننا چاہتی ہوں. اب ایک جگہ سے وہ فارسی میں کہتے نیست بیگانے کس در این عالم دست بر ہر چی می نہیں خود بھی. مطلب کہتے کہ اس سنسار میں کوئی ایک دوسرے کے ساتھ اجنبی نہیں ہے, کوئی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہے جان پہچان سب لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ جانتے اور پہچانتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی پرایا نہیں ہے, چاہے وہ کسی کی دھرم کیوں نہ ہو, چاہے وہ سب جو ہے وہ مخلوق خدا ہوتے ہیں. کہتے ہیں کہ جہاں بھی آپ چلے جاتے تو سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھ لو. ہمارے اسلام میں بھی آ چکی ہے کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. اگر انسان اپنے آپ کو اچھی طریقے سے پہچان لے, اگر انسان اپنے آپ کو اچھی طریقے سے جانچ لے تبھی تو خدا تک کیا ہے پہنچ سکتے. کچھ لوگ جو ہے اپنے آپ کو نہیں پہچانتے ہوئے بھی تو خدا تک
اور ایشور تک اور بھگوان تک پہنچنا چاہتے ہیں، یہ راستہ غلط ہوتا ہے. پہلے اپنے آپ کو پہچان لو، پہلے اپنے اوپر کیا ہے بھروسہ رکھو، اس کے بعد جو ہے وہ خدا کے بارے میں سوچو. اب ایک جگہ سے مجھے بھی یقین ہے اس فارسی شعر کو پڑھ کے، اب جب کمپیریٹیو کریٹیزم کی راستے پہ میں ہوں، اسی ڈھنگ میں میرا سارا ریسرچ ہوتا ہے، تو مجھے بھی یقین ہوتا ہے کہ داراشکو اس فارسی شعر کو بھی فلسفی اسلامی اور اوپنشد کے تاثیر سے کیا ہے، اس کا جو ایفیکٹ سے کیا ہے لکھا ہے کہ قطرہ قطرہ ہے تا نیند قطره قطره است تا نیندازد که از دریا جداست، بنده بنده خویشتن را تا نمیداند خداست. اب کہتے ہیں کہ جو تیج بندو ہوتا ہے، جو گھترا ہوتا ہے، جو بوند ہوتا ہے، پانی کا جو بوند ہوتا ہے، اب وہ جب سمندر سے اور مہاساگر سے جب دور ہے تو وہ سوچتا ہے کہ میں بوند ہوں، میں گھترا ہوں. جب وہ گترا یا بوند مہاساگر میں کیا ہے ڈوب جاتا ہے، یا اس سے کیا ہے پیوست ہو جاتا ہے، وہ ملن ہو جاتا ہے اس کو، تب اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں بھی مہاساگر ہوں. لیکن جب مہاساگر میں ڈوب جاتا ہے تو اس میں کیا ہے کہ آپ نہ مہاساگر کو کیا ہے، جیسے شیر و شکر، اردو میں ہمارے ہندوستان میں شاید کہاوت ہے شیر و شکر، جیسے کچھ پتہ نہیں چل جاتا ہے. جب انسان خدا، ایشور اور بھگوان کو اچھے طریقے سے جانتا ہے تبھی تو کیا ہے وہ ایکائی ہو جاتا ہے. اس کو نہیں پتا ہے کہ بندہ کون ہے، خدا کون ہے، وہ ایک ہی ہو جاتا ہے. اب کہتے ہیں کہ خدا، قطرہ اور دریا جب ایک دوسرے کے ساتھ جب ملن ہو جاتا ہے، جب پیوس ہو جاتا ہے، تبھی کیا ہے پتہ چل جاتا ہے کہ پانی کیا چیز، مطلب سمندر بھی کیا ہے وہ خدا کی طرف سے، خدا سے اس کو جنم دیا ہے. تبھی تو قطرہ جب دریا سے الگ ہوتا ہے تبھی وہ سوچتا ہے کہ میں چھوٹی سی ناچیز ہوں. داراشکو کی ایک ربائی کو میں آپ کو مینشن کرنے کی کوشش کروں گی. ای آنکه خدایی را بجویی هر جا، تو عین خدایی نه جدایی ز خدا. این جستن تو همی به آن میماند، قطره به میان آب جوید دریا. یہ بھی وہی بات ہوتی ہے کہ جب انسان ایشور سے اور خدا سے جب دور ہوتا ہے تبھی وہ سوچتا ہے کہ اپنے آپ کو جب نہیں پہچانتا ہے، جب اس سے دور ہو جاتا ہے تبھی سوچتا ہے کہ کچھ نہیں ہے. لیکن جب اپنے آپ کو خدا کی طرف سے نزدیک وہ بنا دیتا ہے اور اپنا کرم کو سدھار دیتا ہے، اپنے راستے پہ چل جاتا ہے، نیک رستوں پہ چلے جاتا ہے، تب اس کو کیا ہے سب کچھ پتہ چل جاتا ہے کہ خدا یا ایشور کیا ہوتا ہے. اب ڈاکٹر راجیش سرکار کچھ سنسکرت کا جو ساہتیہ، جو ایران میں جو پوزیشن ہوتا ہے، سنسکرت ڈپارٹمنٹ کا جو پوزیشن ہوتا ہے اور انڈولوجی ڈپارٹمنٹ کا جو پوزیشن جو ہمارے دیش ایران میں ہوتا ہے، ایکچولی کیا کہہ سکتے ہیں کہ جو فرانسیسی، پرتگیز اور جرمن اور امریکن جتنے بھی اورینٹالسٹ ہوتا ہے، اور خاص کر کے برونوف جو ایک فرانسیسی اورینٹالسٹ ہوتے تھے، تو 1833 کے اندر جو ہے انہوں نے سب سے پہلے کیا کیا تھا کہ اوستا جو ہمارے فارسیوں کا جو ہولی بک ہوتا ہے اور یسنا جو اس کے ساتھ لیا گیا ہے، جب اس کو پہلی مرتبہ فرانسیسی میں ترجمہ کیا، اس کے بعد جب ہماری فارسی جو زوراسترین جو ہولی جو کیا ہے وہ دھارمک آچاریہ تھے جس کا نام دستور داراب تھے، جب وہ ایران سے امیگریٹ کر کے وہ ہندوستان، گجرات، سورت میں پہنچ چکے تھے، جب ان سے ملاقات ہو جاتی ہے پہلی بار، انہوں نے کیا کر دیتا ہے کہ برونوف جو اورینٹالسٹ، فرانسیسی اورینٹالسٹ تھے، تو سب سے پہلے انہوں نے کیا کیا تھا کہ اوستا سیکھ لیا، پھر اس کے بعد جو ہے اس سے کیا ہے وہ سنسکرت بھی سیکھ لیا. تب اسی اورینٹالسٹ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ فارسی اور خاص کر کے فارسی باستان جو اوستا جو ہوتا ہے، اوستا کی جو منترا ہوتا ہے، جو گاتا ہے یا گاتا، اور جیسے ہندی میں جو ہولی جو بک ہوتی ہے ودا، ایک دوسرے کے ساتھ کتنے ایک دوسرے کے ساتھ جڑ سے کتنے ایک دوسرے کے ساتھ نزدیک، فونیتک کے حساب سے اور سب کچھ. اور جب برونوف جو ہے 13ویں صدی عیسوی کے اندر جو ہے اشٹادھیائی پانینی کو بھی، اشٹادھیائی پانینی اور پھر اس مہا بھاشیہ پتنجلی کو
जब क्या है फारसी में तर्जुमा किया, और फिर उसके बाद जो है बार्थलो में जो अवेस्तिक और संस्कृत का क्या है वो माहिर लिसानियात भी थे, 1925 में जब क्या है इस तरह की जो अनुवाद होते चले गए, और खास करके फारसी से टू अंग्रेजी, अंग्रेजी टू फारसी, फारसी से टू फ्रेंच और जर्मन, ये सबको क्या है पता चल गया। और खास करके अंकिटो डोप्रो ने फ्रांसावी भी जब क्या है कि अवेस्ता और संस्कृत को एक दूसरे के साथ जोड़ दिया, तब उसको पता चल गया कि उस जमाने में उसको पता चल गया था कि ओवर 500 से ज्यादा शब्द जो है फारसी और क्या है संस्कृत से क्या है वो मिलता जुलता है, मतलब एक से मिलता जुलता नहीं, सेम चीज है। अब इंदु शेखर भी कहते हैं कि ईरानी लोग अभी आज के जमाने के मतलब 2020 के बारे में आपको कहना चाहती हूँ कि शायद हम ईरानी लोगों को नहीं पता है कि आजकल जो हम फारसी से एक दूसरे के साथ बात करते हैं, ओवर 30% से ज्यादा भाषा जो है संस्कृत से लिया गया है, और ये संस्कृत वही अवेस्तिक है और वही अवेस्तिक जो है वो संस्कृत है। अब इन्होंने क्या है अंकितो डोप्रो जो है जब 500 ज्यादा शब्द को फारसी और संस्कृत के साथ, अवेस्ता और संस्कृत के साथ जोड़ दिया था। जैसे हम अभी तक भी क्या है नहार का इस्तेमाल कर देते हैं, जैसे संस्कृत में आहार कहा जाता है ना। उसके बाद जैसे हम फारसी में जब कहते फरामोश, जैसे उर्दू में भी बहुत ज्यादा होता है, शायद अक्सर हिंदुस्तान में कुछ लोग जो है शायद फरामोश को क्या है उसको फारसी शब्द तो जरूर है, फारसी उर्दू में भी आ चुकी है, लेकिन क्या है कि ये संस्कृत में प्रामाश होता है। और फिर संस्कृत में असोरा, फिर अवेस्ता में अहूरा, फिर अवेस्ता में यसना, फिर संस्कृत में यजना। फिर उसके यानी अगर आप बिराह रास्त अगर देख लीजिए तो ये फोनेटिक के हिसाब से विदाहा और अवेस्ता एक दूसरे के साथ बराबर होते हैं। और बहुत से ऐसे मिसाल होते हैं। तो मैं क्या कहते हैं कि मैं एक स्टूडेंट होने के नाते, संस्कृत स्टूडेंट होने के नाते आप सब महागुरुओं के साथ में क्या कह सकती हूँ, लेकिन क्या है कि सिर्फ ये कहना चाहती हूँ तो शायद मेरे स्टूडेंट को उनको भी ये सब चीज पता चल जाए कि जैसे मासा माह जानू संस्कृत में और फारसी अवेस्ता में जानू, मूशका संस्कृत में और फारसी आजकल के फारसी में मूश, अश्वा और आजकल के फारसी में और पुराने जमाने के फारसी से अस्प, सप्ताह, हफ्ता, मासा, माह, शरद संस्कृत, सर्द फारसी। अभी तक जो अभी ठंडी का मौसम आ चुका है, अभी तक भी हम कहते सर्द, ये तो शरद। फिर शवता सफेद, जैसे आप कहते हैं सफेद, हम फारसी में कहते सफीद। शुष्का हम कहते खुश्क, खुश्क और संस्कृत में शुष्का। देखिए अभी जब ये सब चीज को पता चल जाता है तो इंसान सोचते है कि वाकई संस्कृत और अवेस्ता कितने एक दूसरे के साथ वो बहने हैं, कितने एक दूसरे के साथ नजदीक है। अब जैसे जब मैं हिंदुस्तान में आई थी 1998 में बीए करने के लिए, उसके बाद एमफिल फिर पीएचडी। अब जब उर्दू वाले कहते थे जुआ, अब हम फारसी में कहते जवान, अब उर्दू वाले और हिंदुस्तानी वाले कहते जुआ। अब मैं सोचती थी कि जुआ का क्या मतलब होता है, ये क्यों कहते, जवान को क्यों जुआन कहते। बाद में जब संस्कृत सीखने का मुझे मौका मिला, जब मुझे अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझती हूँ संस्कृत जानकारी के लिए, तब मुझे ये लगा कि अच्छा ये तो संस्कृत में इसको कहते युवा। अब युवा, अब तो हिंदी वाले तो जुआ को युवा के हिसाब से उसकी जो उच्चारण होता है, जो एक्सेंट के हिसाब से उसको युवा कहते हैं, लेकिन हम फारसी वाले उसको कहते हैं कि जवान। तब मुझे बहुत खुशी हुई। अब क्या है कि छथोड़, चाड़, शत, शिश, अष्टा, हष्ट, नवा, नव, दशा, दस, दह, दूवी, दो, एका, एक, दोतरी। अभी तक भी हम बेटी को दोख्तर कहते हैं, हम खा कहते हैं, लेकिन क्या है कि संस्कृत में दोतरी वही तो दोख्तर होता है, हम उसको खा नहीं खा कहते हैं। और भ्रातरी, अब जैसे बरादरी और भ्रातरी, वो संस्कृत में हम कहते हैं बरादरी। और फिर उर्दू वाले सोचते हैं कि ये
برادری بھی کیا ہے وہ فارسی ہے, لیکن ہاں تو فارسی ہے لیکن اینشنٹ فارسی ہے, فارسی باستان ہوتا ہے, لیکن اس کا جڑ جو ہے اوستا اور اوستک اور سنسکرت سے ہوتا ہے. جیسے ماتری, مادر, پتری, پیدر, بہت سے ایسے الفاظ ہوتا ہے کہ انسان جب یہ سب چیز کو جان کے شاید کیا ہے کہ مجھ جیسے کیا ہے اور زیادہ اس کو لگن محسوس ہو جائے. اب کیا ہے کہ ایرانی باستان جو اوستائی جو گاتا ہوتا ہے اور فارسی باستان جو ہمارے پاس جو ایک کتیبے ہوتا ہے جو پتھر کے اوپر جو پرانے زمانے میں جو لکھا گیا تھا, اور اسکندر مقدونی, اسکندر جو ہے جب اس زمانے میں جب ایران میں جب حملہ کیا تھا تو اکثر چیز جو ہے وہ کیا ہے وہ برباد ہو گئی. جو ہمارے پاس پرانے زمانے میں اسلام سے پہلے جو ہمارے پاس خاص کر کے اوستک اور اوستا کی جتنے بھی وہ جو اصلی ہمارے پاس جو سورسز تھے, کیا ہے کہ کہا گیا ہے کہ وہ آتش میں لگ گئی, نظر آتش ہو گئی. اب کیا ہے کہ اب لنگوسٹک لوگ خاص کر کے اورینٹلسٹ لوگ جو فرانس میں اور جرمن میں اور دوسرے جگہوں سے کیا ہے وہ خاص کر کے یوروپین لوگوں کو, میرے حساب سے ہندوستان میں جو سنسکرت جاننے والے اور سنسکرت آچاریہ جاننے والے کو ضرور یہ پتا ہوگا کہ سنسکرت کے بھروسے کیا ہے کہ سارے ہم ایرانی باستان اور خاص کر کے اوستا اور فارسی میانے اور پھلوی, سوغدی اور سکائی کے بھاشا کو کیا ہے ہم جان سکتے ہیں. اگر ہم کوئی مینسکرپٹ جو پتھر کی جو سٹون مینسکرپٹ ہوتا ہے یا جو بالکل ہاتھ سے لکھا گیا ہے جو مینسکرپٹ ہوتا ہے یا کچھ بھی, اگر سوغدی ہو یا پھلوی ہو یا کوئی اشکانی یا کوئی ہخامنشی کے حساب سے اگر لکھا گیا ہو تو سنسکرت جاننے کے حساب سے کیا ہے ہم یہ سب کو کیا ہے کلیئر کر سکتے ہیں. سنسکرت کی کتابیں یہاں پہ نہ کے برابر ہے. جیسے کہاوت ہوتی ہے کہ جیسے جتنے آٹے میں نمک ڈالتے ہیں, ویسے تو آٹے میں تھوڑا نمک ڈالتے ہیں, لیکن یہاں پہ وہ نمک پہ بھی تھوڑا تھوڑا ہوتا ہے, بہت کم ہے. سنسکرت کتابیں, سنسکرت شبد کوش, سنسکرت کے بارے میں خاص کر کے ہندی, اب تو سنسکرت اور ہندی تو اپنی جگہ تو صحیح, اردو کی کتابیں کی یہاا پہ مطلب نہ کے برابر ہوتا ہے ویسے ہے, لیکن کیا ہے وہ مشکل سے ملتا ہے. اب یہاں پہ جب ہم کو یہاں پہ کوئی سنسکرت کے کوئی بھی ٹکڑے جو نیوز پیپر, جب میں ہندوستان میں آتی تھی سنسکرت کی نیوز پیپر کے ٹکڑے کو بھی کیا ہے میں اس کو سنبھال کر کے یہاں پہ لا کے اس کو پرنٹ آؤٹ کر کے بچوں کے بیچ میں باندھتی ہوں تاکہ بچے اس کو وہ پڑھ لیں. کچھ ہندوستان میں نے دیکھا تھا کئی بار جب خاص کر کے سردیوں میں جب لوگ گھاس میں جب بیچتے ہیں تو کھانے کو کیا ہے وہ نیوز پیپر میں ڈالتے تھے کئی بار. اب میں دیکھتی تھی جب وہ نیوز پیپر اردو ہے یا سنسکرت یا ہندی ہے, اب جب کوئی ہوا کے جھونکے سے جب ادھر ادھر آتی تھی, جب میں باہر ہوتی تھی تو میں اس کو یونیورسٹی میں اپنے جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں سب اکٹھے کرتی تھی. ابھی سب میرے پاس وہ ہے اور میں اس کو بالکل سامان دیتی ہوں, چاہے وہ اردو نیوز پیپر ہو, چاہے وہ ہندی نیوز پیپر ہو یا سنسکرت, کیونکہ ابھی مجھے یہاں کے لیے اور خاص کر کے ایرانی لوگوں کے لیے بہت کام آ گیا. سنسکرت کے اس کی جو پرائمری جو سنسکرت ہوتا ہے تو سب سے پہلے سید محمد علی داعی الاسلام جو ایک ایرانی ساہوکار تھے, ہندوستان میں آ چکے تھے, بنارس میں پہنچ جاتے ہیں, پھر دلی میں اور ہندوستان کے شمالی علاقے میں وہ تجارت کرنے کے لیے, وہ بزنس کے لیے وہ ہندوستان میں پہنچ جاتے ہیں. کم سے کم 21 سال پہلے جب ڈاکٹر اندو شیکھر جو ہے رہنمائی زبان سنسکرت کو انہوں نے جو بنا دیا تھا, تو 21 سال پہلے کیا ہے کہ وہ خداموں سے زبان سنسکرت کو وہ بنا دیتا ہے. لیکن یہاں پہ 4-5 کتابیں سنسکرت سکھانے اور سیکھنے کے لیے ہوتا ہے, لیکن اس میں کیا ہے کہ ہر ایک کے اندر جو ہے ایک میجر پوائنٹ ہوتا ہے, ویک پوائنٹ ہوتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ اس میں انگریزی فونیٹک سے کیا ہے بالکل کچھ نہیں ہے. کچھ ایسا ہوتا ہے کہ فارسی اور سنسکرت ہوتا ہے, انگریزی فونیٹک نہیں ہے. کچھ ایسی کتابیں ہوتی ہے جیسے راشد محصل سر نے ان کو کیا ہے وہ سنسکرت کتابیں لکھ لی تھی. ایک کتاب ان کے پاس ہے جو خداموز زبان سنسکرت ہے, اس کے اندر جو ہے وہ سنسکرت ادھارن نہیں ہے, اگر بھی ہے تو کیا ہے وہ فونیٹک انگریزی میں بھی ہے. تو پھر ایرانی لوگوں یہ کیا ہے وہ بالکل ان کے لیے تو بہت کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ اس کا اچارن کیا ہوتا ہے, اس کا کیسا کیا جائے گا, کیسا, یہ تو کیا ہے وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں. تو اسی لیے
تو یہ تو ویسے یہ سائنٹیفک جو بھاشن ہے جو آج کی جو میری طرف سے، یہ تو بس ایک بہانہ ہے کہ میں